बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है। हुजूर वाला वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, बरतानिया के अंदर इंसानी हुकूक की तंजीमों के लिए काम करने वाले एक थिंक टैंक ने एक आर्टिकल लिखा। इस आर्टिकल के अंदर वो ये खदशे का इजहार कर रहे हैं कि जनाब, बरतानिया आने वाले कुछ अरसे के दौरान, कुछ वक्त के दौरान 7 लाख के करीब लोग ऐसे हैं जिनके पास बरतानिया की सिटीजनशिप मौजूद है, बरतानिया का पासपोर्ट मौजूद है। लेकिन बरतानिया ऐसे कानून पर काम कर रहा है कि वो 7 लाख जो लोग हैं उनकी सिटीजनशिप को रिवोक किया जा सके या उनकी सिटीजनशिप को खत्म किया जा सके, और इन 7 लाख लोगों को जहाजों के अंदर भर भर के उनके आबाई मुल्क के अंदर रवाना किया जा सके। अब उन्होंने जिन लोगों की तरफ इशारा किया कि ये 7 लाख लोग कौन है बेसिकली, वो भी जरा सुन लीजिए। अभी जरा इस खबर की डिटेल में बात करेंगे, आपने वीडियो को आखिर तक देखना है। उन्होंने कहा कि जनाब, ये 7 लाख वो लोग हैं जिन्होंने बाकायदा तौर पर ड्यूल सिटीजनशिप रखी हुई है, जिनके पास बरतानिया का पासपोर्ट भी मौजूद है और जो जिस मुल्क के अंदर पैदा हुआ उसकी भी सिटीजनशिप उन्होंने अपने पास रखी है। लेट सपोज अगर कोई पाकिस्तान से आया है, पाकिस्तान में पैदा हुआ, उसका पासपोर्ट उनके पास मौजूद है, वो बरतानिया आता है, बरतानिया में किसी भी प्रोग्राम के तहत उसको बरतानिया की सिटीजनशिप मिल जाती है, तो उसने दोनों चीजें अपने पास रखी हुई हैं। तो ऐसे लोगों की सिटीजनशिप को रिवोक करके उनको उनके आबाई मुल्क रवाना किया जा रहा है। और यह कहा गया कि ऐसे कानून पर काम किया जा रहा है। मैं किसी आईएलआर की बात नहीं कर रहा, मैं किसी वीजे की बात नहीं कर रहा कि भाई 30 साल का हो या 15 साल का आईएलआर हो, 10 साल का आईएलआर हो, स्किल वीजा हो, नॉन स्किल वीजा हो, केयर वर्कर वीजा हो, स्टूडेंट वीजा हो, इसमें सिटीजनशिप वालों की बात की गई। अब जब ये आर्टिकल मार्केट में आया, भाई लोगों में तो खलबली मच गई, और खलबली मचनी भी चाहिए थी, क्योंकि आजकल जिस तरह का माहौल बरतानिया में इमिग्रेशन के मामले को लेके चल रहा है, खलबली मचनी थी। लोगों के हैरान परेशान हो गए कि भाई ये क्या हो सकता है, ऐसे कैसे हो सकता है बरतानिया अपनी सिटीजनशिप रिवोक कर दे। पहली चीज मैं आपको बता दूं, बरतानिया कर सकता है ऐसा, ठीक है, बिल्कुल कर सकता है, ऐसा हो सकता है, लेकिन ऐसा कानून लाया नहीं जा रहा, ऑलरेडी ऐसा कानून मौजूद है। अब जरा इस खबर की डिटेल पे बात करते हैं। पहले तो ये डिसाइड करते हैं कि ये खबर है, ये तज्जिया है, या ये खदशा है। खबर वो होती है मेरी नजर में कि जो कि होम ऑफिस अपने इमिग्रेशन को मामला को लेके जारी करता है, या शबाना साहबा जो आके प्रेस पे बात करती हैं, वो खबर होती है। खबर वो होती है कि भाई उन्होंने बता दिया हम ये करने जा रहे हैं, दैट इज न्यूज, ये खबर है। एक इंसान खदशा जाहिर करता है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि ऐसा होने जा रहा है, ये उसका पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू है। अब इस आर्टिकल के अंदर जो बात की गई है ना, अगर उसको जरा सा उसका पोस्टमार्टम किया जाए या उसको देखा जाए तो जरा सुन लीजिए। बरतानिया के अंदर साल 2006 में एक कानून पास हुआ था, और वो कानून ये कहता था कि बरतानिया बरतानवी सिटीजनशिप्स की जिन्होंने ली हैं, जो बाय बॉर्न ब्रिटिश सिटीजन्स नहीं है, जिन्होंने बाद में किसी प्रोग्राम के तहत, चाहे वो सियासी पना पर हो या स्टूडेंट वीजे हो या फिर वो स्पाउस वीजे पर हो, अगर वो बरतानवी सिटीजन बन गए हैं आईएलआर के बाद, तो उनकी सिटीजनशिप को रिवोक कर सकता है अनटिल अनलेस। अब यहां पर चीजें आना शुरू गई। अगर आप सबसे पहले आप पर यह साबित हो जाए कि आपने जो सिटीजनशिप हासिल की है वो धोखे, फरेब, बददियानती की बुनियाद पर ली। सबसे पहले इसको समझिएगा कि धोखे, फरेब, बददियानती, यानी आपने झूठ बोला और उसकी बुनियाद पर आपने सिटीजनशिप ली है। अगर ये साबित हो जाता है, नो मैटर बाय व्हाट, आपकी सिटीजनशिप आपसे छीन ली जाएगी, वापस ले ली जाएगी। दूसरा, अगर आप बरतानवी माशरे के लिए, जो बरतानवी माशरा है जहां पर आप रह रहे हैं, जो बरतानवी सिटीजन है, उसके लिए आपकी मौजूदगी खतरे का बाइस बन जाए, आपकी मौजूदगी तमाम लोगों के लिए, दूसरे ब्रिटेन के लिए अगर खतरे की वजह हो, सबब बने, तो आपकी सिटीजनशिप को ले लिया जाएगा। तीसरा, गद्दारी के मुर्तकिब, ठीक है, आपने बरतानवी हुकूमत के साथ, शाही खानदान के साथ अगर आप गद्दारी के मुर्तकिब हुए हैं तो भाई आपकी सिटीजनशिप ले ली जाएगी। लेकिन इसमें दो चीज होती है। पहली तो वो चीज होती है जो लोग आते हैं अक्सर और बेशतर, और वो ये सोच कर आते हैं कि भाई हमने बरतानिया में रहना है और हमने बरतानिया छोड़ के नहीं जाना है। अक्सर और बेशतर वो अपने पासपोर्ट को डिस्ट्रॉय कर देते हैं, फाड़ देते हैं। वो अपने आप को ये साबित करते हैं कि भाई मैं तो स्टेटलेस हूं, मेरा तो कोई स्टेट ही नहीं है। तो अब वो ये फिर साबित करते हैं कि भाई आपने जो भी सजा देनी है हमें यहां दीजिए, और हम यहीं काटेंगे सजा, और उसके बाद यहीं रहेंगे। लेकिन अब हो ये रहा है कि बेसिकली ये खदशा है, ऐसा कुछ भी नहीं है। जहां तक अभी तक मामला, कोई ऐसे कानून लाने की बात नहीं की जा रही है, और ये कानून कई सालों पहले का, यानी 2006 का ये कानून है। ये खबर है, खबर तो बेसिकली नहीं कह सकती, ये खदशे का इज़हार है। और एक ऐसे वक्त में खदशा लाया गया जब रोजाना की बुनियाद पर कोई ना कोई बुरी खबर आ रही होती थी, कोई ना कोई ऐसी खबर आ रही होती थी जिसको आप लोग कहते थे कि यार ये बुरी खबर है। हालांकि बुरी खबर मैं नहीं दे रहा होता था, जो आ रही होती थी मैं तो आपको वो बयान कर रहा होता था।
اپریل کے اندر ایک وائٹ پیپر جاری ہوا, اس وقت بھی میں نے ویڈیوز بنائی تھی, آپ کو بتایا تھا کہ جناب یہ ہو سکتا ہے, ہونے جا رہا ہے, کیونکہ اصلاحات لانے کی بات کی جا رہی ہے اور اس وائٹ پیپر کے اندر انہوں نے سجیشنز دی ہیں. لیکن ایک بات کو ذہن میں رکھیے گا, جب بھی حکومت سجیشنز دیتی ہے وائٹ پیپر کے اندر 90 to 95% اس پر عمل درآمد کرنا ہوتا ہے. وہ مذاق کے طور پر اصلاحات نہیں لا رہی تھی. اب جو انہوں نے ILR کا معاملہ 30 سال تک لے جانے, 20 سال تک لے جانے کی بات کی ہے, یہ بھی ایک وائٹ پیپر ہے, انہوں نے سجیشنز دی ہیں, ابھی یہ امپلیمنٹ نہیں ہوا. کیونکہ کوئی بھی قانون بننے سے پہلے, بھائی ایسا تو نہیں ہے نا پاکستان ہے جس کا جو مرضی جائے دل کیا وہ قانون لے کر آ گیا, ایسا نہیں ہوتا. بہت سارے آفیسز میں جاتا ہے, آفیسز میں جا کے سگنیچر ہوتا ہے, آخر میں جا کے یہ قانون بنتا ہے, ڈیبیٹ بھی ہوتی ہے اس پر. اور برطانیہ کو جمہوریت کی ماں تصور کیا جاتا ہے. وہاں پہ اگر کوئی عوامی پٹیشن جاری کر دی جائے تو عوامی پٹیشن پر 10,000 سے زیادہ سگنیچر ہو جائیں تو پارلیمنٹ پر یہ واجب ہو جاتا ہے کہ آپ نے اس پر بحث کرنی ہے. اس طرح کے جمہوریت کے معاملات ہیں وہاں پر. تو اس طرح کی خبر پہ میرا نہیں خیال کوئی صداقت ہو سکتی ہے, میرا نہیں خیال, میں اپنی ذاتی رائے دے رہا ہوں, مجھے ایسا لگتا ہے, میں یہ بیسٹ آف مائی نالج کے حساب سے بات کر رہا ہوں, مجھے نہیں لگتا کہ ایسا کچھ ہونے جا رہا ہے. ہاں ان لوگوں کے اوپر تو ویسی تلوار. اچھا ایک اور چیز بھی ہوئی ہے ریسنٹ, ہو سکتا ہے اس کی طرف بھی اشارہ کیا ہو. پہلے جو چیزیں تھیں نا وہ یہ تھیں کہ اگر آپ غداری کے مرتکب ہوتے ہیں, آپ برطانوی معاشرے کے لیے خطرہ ثابت ہوتے ہیں, یا جھوٹ بددیانتی اور غلط بیانی کر کے آپ نے سٹیزن شپ لی, اس کے اندر کچھ چیزیں ایڈ کر دی گئی. اس میں ایڈ میرے خیال سے یہ بھی کیا گیا ہے کہ اگر آپ گھریلو یا باہر تشدد میں ملوث پائے جاتے ہیں, گھریلو تشدد ہو گیا بیوی پر, بچوں پر, باہر اگر آپ نے تشدد کیا, بھائی ان تمام چیزوں کی تو معافی نہیں ہے. لیکن اس ابھی بھی جو ہے نا اس میں ویزے ریووک کی بات کی جا رہی ہے, اسٹیٹس ریووک کی بات کی جا رہی ہے, سٹیزن شپ کی ابھی تک اس میں نہیں کی گئی ہے. لیکن ہاں یہ ہوتا ہے, سٹیزن شپ ریووک کی جا سکتی ہے, کی جا چکی ہے کئی لوگوں کی. 2006 سے لے کے ابھی تک کئی لوگ ایسے ہیں جن کا پاسپورٹ واپس لے لیا گیا کیونکہ انہوں نے بددیانتی جھوٹ کی بنیاد پر سارے کام کیے تھے, تو اس لیے ان سے لے لیا, یا پھر وہ برطانوی معاشرے کے لیے خطرہ ثابت ہو گئے تھے تو ان سے واپس لے. لیکن 7 لاکھ لوگ, یار ایک ہیوج اماؤنٹ ہوتی ہے, یہ بہت بڑی اماؤنٹ ہے. اور اس میں یہ بھی کہا گیا کہ یہ وہ لوگ ہیں, افریقنز ہیں غالباً شاید, یا پھر ایشینز ہیں. ایشینز میں کون آتا ہے آپ سمجھیں, پاکستان ہے, بھارت ہے, یا بنگلہ دیش ہے, نیپال ہے, افغانستان ہے, ان طرح کے ملکوں کے جو لوگ آئے ہوئے ہیں ان پہ کیا جا سکتا ہے. لیکن یہ خدشہ ظاہر کیا گیا ہے, یا تو یہ ایک ایشو بنانے کی کوشش کی گئی ہے, معاملات کو مزید اچھالنے کی کوشش کی گئی ہے انسانی حقوق کے تحت, کیونکہ ابھی جو قانون لائے گئے ہیں اس میں انسانی حقوق سائڈ میں رکھ دیا گیا. بھائی انسانی حقوق سائڈ میں, اب وہ ہوگا کہ بھائی اگر آپ برطانوی معاشرے کے لیے فٹ ثابت ہوتے ہیں تو آپ رہ سکتے ہیں, ادروائز آپ کو رہنے کی اجازت نہیں. تو ہو سکتا ہے اس چیزوں کے لیے لانے کی بات کی گئی ہو. تو بہت سارے لوگوں نے یہ مطلب کر رہے تھے, یار یہ کیا ہو رہا ہے, کیسے ہو رہا ہے, کیوں ہو رہا ہے, کیا واقعی میں ہو رہا ہے, نہیں ہو رہا. اکثر لوگوں نے سوال کیا. پچھلے 3-4 دنوں سے میں نے برطانیہ کی امیگریشن کے معاملات کو لے کے کوئی ویڈیو نہیں بنائی تھی, تو پھر میں نے سوچا کہ اس پر ضرور بات کرنی چاہیے. اب آپ کی اس پر کیا رائے ہے, میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت, زندگی رہی, صحت رہی, آپ کی دعائیں رہی, تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.